अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, आज 5 फरवरी है और 5 फरवरी की मुनासबत से पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में कश्मीरी योम यकजहती कश्मीर मना रहे हैं। और आज का दिन वो दिन है कि आज के दिन जो सबसे ज़्यादा नारा लगता है वो है कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। पिछले 70 साल से हम ये नारा लगा रहे हैं। तो आज की इस ख़ास दिन की मुनासबत से मैंने समझा कि आपको एक वीडियो आपके लिए बनाऊं और उस वीडियो के अंदर मैं आपको मुसलमानों की जो एक हिस्ट्री है उस हिस्ट्री में से एक बहुत ही ज़बरदस्त जो शख्सियत गुज़री है उनके हवाले से उनकी अपनी जो लिखी हुई एक किताब है, आप बीती समझ लें, उस किताब का मैं आपको तारफ़ करवाना चाहता हूँ। बड़ी ही अमेजिंग किताब है, बड़ी ही ज़बरदस्त किताब है और इस किताब को आप पढ़ेंगे तो आप इसके अंदर गुम हो जाएंगे। यानी मुझसे जिसने भी इस किताब को लेकर पढ़ा है वो बड़ा ही, यानी उसने इसको ऐसे ऐसे लोगों ने कि जिनको किताब पढ़ने की आदत भी नहीं है, उन्होंने भी इस किताब को जब शुरू किया तो इसको ख़त्म करके ही छोड़ा है। तो ये कौन सी किताब है? बड़ी ही ज़बरदस्त एक किताब है, यही मैं आज इस वीडियो में आपको दिखाने लगा हूँ। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोज़ नज़र आती रहें। तो जी ये किताब है, इसका आप नाम देख सकते हैं। इस किताब का नाम है मैं हूँ तैमूर। और इस किताब का जो तर्जुमा जो किया है, असल में ये किताब जो है वो लिखी तो ख़ुद तैमूर ने है। इस्लामी हिस्ट्री में तैमूर का एक बड़ा नाम है। आपने शायद इनका नाम जो है पहले सुना भी होगा और शायद इसके बारे में आपने पढ़ा भी होगा। तो पहली बात तो मैं आपको ये बता दूँ इस किताब के हवाले से कि इस किताब का नाम है मैं हूँ तैमूर। तैमूर की ज़िंदगी पर एक और किताब भी है, वो भी बिल्कुल इसी साइज़ की है, लेकिन उसके नाम में थोड़ा सा फ़र्क है। उसका नाम है तैमूर हूँ मैं। इसका नाम है मैं हूँ तैमूर और उसका नाम है तैमूर हूँ मैं। वो जो किताब है तैमूर हूँ मैं, वो उस किताब का को किसी और शख्स ने लिखा है। और ये जो किताब है ये असल तैमूर की किताब है, यानी तैमूर ने अपनी ज़िंदगी के हालात को ख़ुद लिखा था। और फिर ये किताब जो है ग़ालिबन फ़ारसी में थी और फिर करते करते जो है ये 18वीं सदी में जो है इसे हिंदुस्तान से कोई अंग्रेज़ जो है वो ले गया, इसे इंग्लिस्तान ले गया, इंग्लैंड ले गया और वहाँ पर जाकर उसने इसको इंग्लिश में तर्जुमा किया और फिर इंग्लिश से जो है उर्दू में तर्जुमा खलीलुर रहमान साहब ने किया है। और ये इतनी ज़बरदस्त किताब है कि इसमें तैमूर ने अपनी ज़िंदगी के हालात को ख़ुद लिखा है। और आप इस किताब को पढ़कर बड़े हैरान होंगे कि तैमूर वो शख्सियत है कि जिसके बारे में कहा जाता है कि ये दुनिया के जो अज़ीम इंसानी तारीख़ के जो अज़ीम फ़ातिहीन गुज़रे हैं, यानी इंसानी तारीख़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू होती है और आज तक जितने भी फ़ातिहीन गुज़रे उनमें से 3-4 ऐसे फ़ातिहीन हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि ये अज़ीम फ़ातिहीन हैं, जिन्होंने यानी दुनिया के एक बड़े हिस्से को या यूँ समझ लें कि पूरी दुनिया को, उस वक़्त की जो दुनिया थी पूरी, उसको फ़तह किया उन्होंने। तो उनमें एक सिकंदर आज़म है और उनमें से एक तैमूर भी है। तो ये तैमूर एक मुसलमान हुक्मरान था और एक गरीब शख्स का बेटा था। और सबसे अहम बात इसकी ये थी कि ये हाफ़िज़ कुरान था और हाफ़िज़ कुरान भी इस तरह का था कि इसको इतना पक्का कुरान हकीम याद था कि ये कुरान हकीम को उल्टा पढ़ सकता था। उल्टा पढ़ने का मतलब ये है कि जैसे हमें सूरह फातिहा याद होती है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, तो इस तरह हमें पूरी सूरह फातिहा याद होती है। तो हम इस सूरह फातिहा को भी उल्टा नहीं पढ़ सकते, यानी पहले वलज़्ज़ालिन फिर गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम, तो इस तरह आखिरी आयत, फिर उससे पिछली आयत, फिर उससे पिछली आयत, फिर उससे पिछली आयत। तो हमारे लिए सूरह फातिहा को भी उल्टा पढ़ना इंतहाई मुश्किल है, लेकिन इसको कुरान इतना पक्का याद था कि ये पूरे कुरान को मिनल जिन्नति वन्नास से शुरू करता था और उल्टा जो है ज़ुबानी सुना सकता था, इतना पुख्ता इसको कुरान याद था। तैमूर की एक दूसरी बड़ी खूबी ये थी कि ये इसके जो है दायां और बायां हाथ, दोनों हाथ जो है वो इसके लिए जो है वो एक तरह के बन गए थे। यानी जिस तरह आमतौर पर हर शख्स का दायां हाथ होता है, उसके दायां हाथ में ज़्यादा ताकत होती है, बाएं में ज़रा कम होती है, तो हर आदमी के साथ यही मामला होता है। लेकिन तैमूर का मामला ये था कि इसके दोनों हाथ बराबर थे, यानी इसको दाएं बाएं का कोई वो फ़र्क नहीं पड़ता था। दाएं में भी उतनी ताकत थी और बाएं में भी उतनी ताकत थी। और दूसरी अहम खूबी इसकी ये थी कि दोनों हाथों से जो है वो मुख्तलिफ काम कर सकता था। ये जंगें जितनी भी लड़ता था, दाएं हाथ में इसके तलवार होती थी और बाएं हाथ में इसके कुल्हाड़ा होता था और 2 आदमियों से अलग अलग लड़ता था। इस हाथ से अलग आदमी से लड़ रहा होता था और इस हाथ से अलग आदमी से लड़ रहा होता था। और ये जो चीज़ होती है ये इंतहाई
ذہانت کی علامت ہوتی ہے، اور ایسے شخص کہ جو دو ہاتھوں سے الگ الگ کام کر سکے، ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں میں سے کوئی ایک ایسا شخص ہوتا ہے جس کی اتنی زیادہ ذہانت ہوتی ہے کہ وہ دو ہاتھوں سے الگ الگ کام کر سکیں، اور پھر کام بھی نہیں، یعنی کوئی سبزی نہیں کاٹنی، کوئی الگ سے کوئی کام نہیں کرنے، جنگ کرنی ہے۔ ادھر ایک آدمی الگ کھڑا ہے اس کے ساتھ لڑ رہا ہے، اور ادھر ایک الگ کھڑا ہے، یہ ہاتھ اس آدمی کے ساتھ لڑ رہا ہے اور یہ والا ہاتھ اس آدمی کے ساتھ لڑ رہا ہے، جنگ کر رہا ہے، اپنی جان کی دفاع کر رہا ہے۔ تو ایسی یعنی اس کے اندر ذہانت تھی اور اتنی اس کے اندر یہ قابلیت تھی۔ اس کتاب کے اندر آپ یہ تمام واقعات، اب یہ چیز اس کے اندر کیسے پیدا ہوئی، یہ بھی اس نے اس کتاب میں تیمور نے لکھی ہے کہ یہ صلاحیت میرے اندر کس طرح پیدا ہوئی، یعنی پیدائشی طور پر یہ کوئی اس طرح کے دونوں ہاتھ اس کے نہیں تھے، یہ ٹریننگ کر کے اس نے وہ سارا واقعہ لکھا ہے کہ کس طرح یہ چیز پیدا ہوئی۔ پھر تیمور نے پوری دنیا کو فتح کیا، کس طرح فتح کیا، تیمور نے اپنے حالات کو اس طریقے سے لکھا ہے کہ جب آدمی ان کو پڑھنا شروع کر دیتا ہے تو ان کے اندر گم ہو جاتا ہے، اور آپ جب پڑھنا شروع کریں گے اس کتاب کو تو آپ کو نہیں پتہ چلے گا کہ دن ہے کہ رات ہے، اور مسلسل آپ پڑھتے ہی چلے جائیں گے، اور اس وقت کی جو تہذیب تھی، تمدن تھا، حالات تھے، پھر اس کے سفر کس طرح ہوتے تھے، جنگلوں میں، پہاڑوں پر جنگیں کس طرح ہوتی تھی، یعنی پوری ایک ایک ڈیٹیل کے ساتھ ان واقعات کو اس طریقے سے تیمور نے لکھا ہے کہ انسان پڑھ کر حیران ہو جاتا ہے۔ اور پھر سب سے ایک اہم بات اور سب سے عجیب بات جو اس کتاب کے اندر مجھے لگی وہ یہ تھی کہ اس کتاب کے اندر تیمور نے اپنی موت کا واقعہ بھی لکھا ہے۔ آپ حیران ہوں گے کہ تیمور نے اپنی موت کا واقعہ کیسے لکھ دیا؟ موت تو مرنے کے بعد تو آدمی قبر میں چلا جاتا ہے، تو قبر میں کس طرح لکھ دیا؟ تو جی ہاں، اس کتاب میں تیمور نے اپنے مرنے کا واقعہ لکھا ہے کہ میں کس طرح مروں گا، اور مروں گا اس نے لکھا ہے، اور آپ یقین مانیں کہ حقیقتاً پھر تیمور اسی طرح مرا، پورا اس نے جگہ بھی بتائی، فلان جگہ پر مروں گا، اور کس طرح مروں گا، کون سی بیماری مجھے لگے گی، پھر کس طرح مجھے موت آئے گی، پھر کہاں پر جو ہے جنازہ ہوگا، وہ ساری بات تیمور نے پہلے ہی اپنی زندگی میں اس کتاب میں لکھ دی تھی۔ اور اللہ کی قدرت دیکھیں کہ بین ہی اسی طرح تیمور کے ساتھ ہوا، وہی بیماری لگی اسی جگہ پر جہاں پر تیمور نے جس جگہ کا لکھا ہوا تھا وہاں پر مرا۔ اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جنگ کے اندر یا لڑائی کے اندر جو ہے وہ موت ہوتی ہے، تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ جس شخص نے پوری دنیا کو فتح کیا، اتنی جنگیں کی کہ اس کا کوئی دن جو ہے جنگ کے بغیر جو ہے وہ میدان جنگ کے علاوہ نہیں ہوتا تھا، ہر وقت ساری زندگی کبھی اپنے گھر میں نہیں سویا، ہمیشہ خیمے میں سوتا تھا، لیکن اس شخص کی موت بھی بغیر جنگ کے اور بغیر قتل ہوئے اپنے جو ہے بستر پر سمجھ لیں آئی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ اس کتاب کو آپ ضرور پڑھیں گے، اور میں نے جیسے کہ بتایا کہ دو کتابیں ہیں، ان میں آپ نے فرق کرنا ہے، ایک یہ کتاب ہے میں ہوں تیمور، یہ والی کتاب آپ نے پڑھنی ہے، وہ والی کتاب آپ نے نہیں پڑھنی کہ تیمور ہوں میں۔ تو امید ہے کہ آپ کو اچھا۔ دوسری بات یہ کہ یہ اس کتاب کو پڑھنے کے بعد جن حضرات نے آپ میں سے اس کتاب کو پڑھا ہے تو وہ میں چاہوں گا کہ اس کتاب کے بارے میں اور تیمور کے بارے میں خاص طور پر آپ کی جو رائے ہے وہ آپ کمنٹ میں مجھے بتائیں۔ میں نے اپنی جو رائے ہے وہ اس کتاب کے آخر میں 2 پیجز پر پرنٹ کر کے اس کے آخر میں لگا دی ہے۔ اس کتاب کے بارے میں اور تیمور کے بارے میں جو میری رائے ہے وہ میں نے یہاں پر لکھ کر اس کتاب کے اندر ہی آخری 2 صفحات میں پرنٹ کر کے ساتھ چپکا دیے ہیں، اور آپ اس کو پڑھنے کے بعد آپ بھی اپنی رائے ضرور دیجئے، اور اگر پہلے سے آپ جانتے ہیں تیمور کے بارے میں تو پھر بھی مجھے ضرور کمنٹ میں بتائیے، اور میرے اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے۔ اللہ حافظ۔